अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज के लेसन का आगाज करते हैं। आज हमने सीखना है दो ज़ेर तनवीन की तख्ती में। तो उससे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपके पास आने वाले तमाम नोटिफिकेशन आप तक पहले आ सके, और लाइक कर दें अगर शेयर कर दें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने पढ़ना है तनवीन दो ज़ेर। तनवीन किसे कहते हैं ये पहले जान लेते हैं। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। तनवीन पर गुन्ना करते हैं। गुन्ना किसे कहते हैं? मीम या नून की आवाज को 1 सेकंड के लिए नाक में रोक के रखने का नाम गुन्ना कहलाता है। जैसे जैसे मैं पढ़ती हूँ आप भी साथ साथ मेरे पढ़ते रहें। अगर आपने दो ज़बर की वीडियो नहीं देखी लेक्चर नंबर 8, तो वो आप जल्दी से देख लीजिए, आपको इकरा कायदे की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। बा ज़ेर बी, ये लास्ट लेक्चर जो है पहले हमने तनवीन से पहले पढ़ा था हरकत, तो ये पढ़ा था बा ज़ेर बी, एक ज़ेर था, अब है दो ज़ेर। बा दो ज़ेर बिन, ता दो ज़ेर तिन। मैं जैसे पढ़ती हूँ आप भी वैसे पढ़ें ताकि आप भी बेहतर तरीके से पढ़ सकें। जीम दो ज़ेर जिन, हा दो ज़ेर हिन, खा दो ज़ेर खिन। आपने इसको जल्दी जल्दी नहीं पढ़ना, तनवीन करना है, गुन्ना करना है, तो भी इसके अंदर खूबसूरती आएगी। दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो ज़ेर दिन, रा दो ज़ेर रिन, जा दो ज़ेर जिन, सीन दो ज़ेर सिन, शीन दो ज़ेर शिन, स्वाद दो ज़ेर सिन। और वक्फ में ये क्या होगा? दो ज़ेर साकिन हो जाते हैं। जैसे कि दो ज़बर वक्फ में एक ज़बर के बराबर हो जाते हैं, लेकिन दो ज़ेर और दो पेश वक्फ में साकिन हो जाते हैं। ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ता दो ज़ेर तिन, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, आइन दो ज़ेर आइन, आइन, गइन दो ज़ेर गिन, फा दो ज़ेर फिन, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, काफ दो ज़ेर किन, लाम दो ज़ेर लिन, मीम दो ज़ेर मिन, नून दो ज़ेर निन, वाव दो ज़ेर विन, हा दो ज़ेर हिन, हमजा दो ज़ेर इन, या दो ज़ेर जिन। आगे ऐसे ही बढ़ते हैं। ये ता है, तिन, तिन, ये हम आवाज अल्फाज है। सिन, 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 हिन, हिन, जिन, जिन, जिद, जिन, जिन, आइन, इन, पिन, किन। अच्छा जी, अब आ गई है बारी मश्क की। तो मश्क को आपने ध्यान से बहुत तवज्जो से पढ़ना है, जैसे आपने ऊपर इसका वो पढ़ा है, ठीक है। आइन ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, दाल दो ज़ेर दिन, आमदिन, आमद। दाल पे कलकला करते हैं। अगेन आप लिख लें, कलकला के 5 हरूफ हैं, क़ाफ, क़ा, बा, जीम, दाल। जब इन हरूफों पर जज़म आ जाए तो कलकला किया जाता है, साकिन आ जाए या सुकून आ जाए तो कलकला किया जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, दो ज़ेर पे वक्फ करेंगे तो वो साकिन हो जाएगा, जज़म लग जाएगी इसके ऊपर। तो जब जज़म लग जाएगी तो वक्फ में इस पे कलकला करेंगे। आमदिन, आमद, आमद, द जो किया ये है कलकला, आमद द, ठीक है। आवाज को वापस लौटाना है। हमजा पेश उ, अलिफ के ऊपर जबर जेर पेश हो तो उसको हमजा पढ़ते हैं। हमजा पेश उ, काफ पेश उ, उकु, लाम दो ज़ेर लिन, उकुलिन, उकुल, हाजिर ही, जीम जबर जा, हिजा, जीम दो ज़ेर जिन, हिजा जिन, हिजज, हिजज। जीम भी कलकला का हर्फ है, तो जीम पे भी जज़म वक्फ में जज़म आ जाएगी, तो दोनों पे हम क्या करेंगे? कलकला। हिजज। लाम ज़बर ला, हा ज़बर हा, लह, बा दो ज़ेर बिन, लहा बिन, लहब। बा भी कलकला के है तो वक्फ में साकिन हो जाएगा, लहब। इतनी इतनी छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो इंशाल्लाह ताला आप बहुत अच्छा कुरान पढ़ सकते हैं इंशाल्लाह।
فا پیش فو، را پیش رو، فرو، شین دو زیر شن، فروشن، فروش. صاد پیش سو، ها پیش حو، سحو، فا دو زیر فن، صحف، صحف. خا زبر خا، با زبر با، خبا، را دو زیر رن، خبر، خبر. سین پیش سو، را پیش رو، سرو، را دو زیر رن، سرور، سرور. غين زبر غا، ظا زبر ظا، غظا، با دو زیر بن، غضب، غضب، غضب. باہر آگے خا پیش خو، لام پیش لو، خلوق، قاف دو زیر قن، خلق، وقفن، خلق، خلق. وقف میں کیا ہوگا؟ اس کو ہم ساکن کر دیں، وقف میں ہم اس کو ساکن ہو جائے گا اور اس کو ہم کلکلا کریں گے. خلق، کو کرنا یہی کلکلا کہلاتا ہے. آواز واپس آ جاتی ہے لوٹ کے. ضا پیش زو، لام زبر لا، غلا، لام دو زیر لن، غلل، غلل. اسی طرح آپ نے پڑھنا ہے اس کو سب کو. با زیر بی، قاف زبر قا، بقا، با زبر با، بقابا، سین دو زیر سن، بقابا سن، بقابس. را زبر را، قاف زبر قا، رقا، با زبر با، رقبة، تا دو زیر تن، رقبة، رقبة، رقبة. ها پیش ہو، میم زبر ما، ہما، زا زبر زا، ہمزا، تا دو زیر تن، ہمزة، ہمزة. جیسے لاسٹ ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو گول تا ہے اس کو ہم وقف میں لکھا ہوا ہوتا ہے اینڈ والے حرف پہ، تو ہم اس کو ہاں میں بدلتے ہیں. اس کا قاعدہ ہے گول تا کو وقف میں ہاں میں بدلا جاتا ہے، لکھ لیں. رقبہ، ممزہ، ایسے. لام پیش لو، میم زبر معلومہ، زا زبر زا، لومزہ، تا دو زیر تن، لومزہ تن، لومزہ. کوئی اس طرح نہ پڑھیں لومزہ تین، ایسے کھینچ کے نہیں پڑھیں گے کیونکہ اس میں کوئی ایسا قاعدہ نہیں آ رہا. نون زبر نا، فا زبر فا، نفا، قا زبر قا، نفقہ، تا دو زیر تن، نفقہ تن، نفقہ. با زیر بی، دال زبر دا، بیدا، میم دو زیر من، بیدا من، بیدم. کاف زبر کا، دال زیر ری، کذی، با دو زیر بن، کذی بن، کذب، کذب. ٹھیک ہے، اس پہ بھی کلکلا ہوگا کیونکہ یہ بھی با ہے. با پہ جب ساکن آ جائے تو وقف میں یا ویسے بھی تو ہم اس پہ کلکلا کرتے ہیں. آپ نے چھوٹی چھوٹی باتوں کا بہت خیال کرنا ہے اور اس کو اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، سیکھنا ہے. نیکسٹ لیکچر میں جو ہم پڑھیں گے وہ پیش کی تختی ہے. آج کا لیسن کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور لائک کر دیں اور کمنٹ میں بتائیں اور شیئر کریں اپنے پیاروں کے ساتھ تاکہ وہ بھی تجوید کو سیکھ سکیں. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.